चैप्टर 17 मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1601। तर्जुमा। हज़रत अबू अबीदा से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद हर आने वाले नबी ने अपनी अपनी कौम को दज्जाल से डराया है और मैं भी तुम्हें इससे डरा रहा हूँ। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने उसकी कुछ सिफ़ात बयान फरमाई और फरमाया, हो सकता है कि मुझे देखने वाला या मेरी बातें सुनने वाला कोई शख्स उसे पाले। लोगों ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त हमारे दिलों की कैफियत क्या होगी? किया आज की तरह होंगे? फरमाया, बल्कि इससे भी बेहतर कैफियत होगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1602। तर्जुमा। हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे आखिरी कलाम ये था कि हिजाज़ में जो यहूदी आबाद हैं और जज़ीरा अरब में जो अहल नजरान आबाद हैं, इन्हें निकाल दो और जान लो कि बदतरीन लोग वो हैं जो अपने अनबिया की कब्रों को सजदागाह बना लेते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1603। तर्जुमा। हज़रत अबू अमामा से मरूई है कि एक मुसलमान ने किसी शख्स को पनाह दे दी। उस वक्त अमीर अल-लश्कर हज़रत अबू अबीदा थे। हज़रत खालिद बिन वलीद और हज़रत इमरो बिन अलास की राय ये थी कि उसे पनाह ना दी जाए, लेकिन हज़रत अबू अबीदा ने फरमाया कि हम उसे पनाह देंगे, क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि कोई भी शख्स किसी कभी शख्स को मुसलमानों पर पनाह दे सकता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1604। तर्जुमा। एक मर्तबा एक साहब हज़रत अबू अबीदा से मिलने के लिए आए तो देखा कि वो रो रहे हैं। इन्होंने इनसे रोने की वजह पूछी तो हज़रत अबू अबीदा ने फरमाया कि मैं इसलिए रो रहा हूँ कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मिलने वाली फतूहात और हासिल होने वाले माल गनीमत का तज़किरा किया। इस दौरान शाम का तज़किरा भी हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मिलने वाली फतूहात और हासिल होने वाले माल गनीमत का तज़किरा किया। इस दौरान शाम का तज़किरा भी हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, अबू अबीदा, अगर तुम्हें ज़िंदगी मिल जाए तो सिर्फ 3 खादिमों को अपने लिए काफ़ी समझना, एक अपने लिए, एक अपने साथ सफ़र करने के लिए और एक अपने अहल खाना के लिए जो उनकी खिदमत करे और उनकी ज़रूरियत मुहैया करे, और 3 सवारियों को अपने लिए काफ़ी समझना, एक जानवर तो अपनी सवारी के लिए, एक अपने सामान और बार बर्दारी के लिए और एक अपने ग़ुलाम के लिए। लेकिन अब मैं अपने घर पर नज़र डालता हूँ तो ये मुझे ग़ुलामों से भरा हुआ दिखाई देता है। मैं अपने अस्तबल की तरफ निगाह दौड़ाता हूँ तो वो मुझे सवारियों और घोड़ों से भरा हुआ दिखाई देता है। इस सूरत में मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना किस मुँह से करूँगा? जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये वसीयत फरमाई थी कि मेरी निगाहों में तुम में सबसे ज़्यादा महबूब और मेरे करीब तरीन वो शख्स होगा जो मुझसे उसी हाल में आकर मुलाकात करे जिस कैफियत पर वो मुझसे जुदा हुआ था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1605। तर्जुमा। तून मवास के वाक़े के एक ऐनी शाहिद का बयान है कि जब हज़रत अबू अबीदा बिन अजराह की तकलीफ़ शिद्दत इख्तियार कर गई तो वो लोगों के सामने खुतबा देने के लिए खड़े हुए और फरमाया, लोगों, ये तकलीफ़ तुम्हारे रब की रहमत, तुम्हारे नबी की दावत और तुमसे पहले सालहीन की मौत रह चुकी है, और अबू अबीदा अल्लाह से दुआ करता है कि इसे इसमें से उसका हिस्सा अता किया जाए। चुनाचा उसी तून की वबा में वो शहीद हो गए रहमा अल्लाह अलैहि। उनके बाद हज़रत मुआज़ बिन जबल ने उनकी नियाबत संभाली और खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, लोगों, ये तकलीफ़ तुम्हारे रब की रहमत, तुम्हारे नबी की दावत और तुमसे पहले सालहीन की मौत रह चुकी है, और मुआज़ अल्लाह से दुआ करता है कि औल मुआज़ को भी इसमें से हिस्सा अता किया जाए। चुनाचा उनके साहिबजादे अब्दाल रहमान इस मरज़ में मुब्तला होकर शहीद हो गए और हज़रत मुआज़ ने दोबारा खड़े होकर अपने लिए दुआ की। चुनाचा उनकी हथेली में भी तून की गुलटी निकल आई। मैंने इन्हें देखा है कि वो तून की इस गुलटी को देखते थे और अपनी हथेली को चूमते जाते थे और कहते जाते थे कि तेरे एवज़ मुझ पूरी दुनिया भी मिल जाए तो मुझे खुशी न होगी। बहरहाल वो भी शहीद हो गए। उनके बाद हज़रत इमरू बिन अलास उनके नाइब मुकर्रर हुए। इन्होंने खड़े होकर खुतबा देते हुए फरमाया, लोगों, ये तकलीफ़ जब आ जाती है तो आग की तरह भड़कना शुरू हो जाती है, इसलिए तुम इससे अपनी हिफाजत करते हुए पहाड़ों में चले जाओ। ये सुनकर अब्बू वासा हज़ली कहने लगे कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी होने के बावजूद सही बात नहीं कह रहे। बखदा
آپ میرے اس گدھے سے بھی زیادہ برے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ میں آپ کی بات کا جواب نہیں دوں گا، لیکن بخدا ہم اس حالت میں نہیں رہیں گے۔ چنانچہ وہ اس علاقے سے نکل گئے اور لوگ بھی نکل کر منتشر ہو گئے۔ اس طرح اللہ نے ان سے اس بیماری کو ٹالا۔ حضرت عمرو کو یہ فیصلہ کرتے ہوئے دیکھنے والے کسی صاحب نے یہ بات حضرت عمر کو بات بتائی تو انہوں نے اس پر کسی قسم کی ناگواری کا اظہار نہ کیا۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رزقی مرویات باب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رزقی مرویات حدیث نمبر 1606 ترجمہ امام شبی راہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جیش ذات السلاسل کو روانہ فرمایا تو حضرت ابو عبیدہ کو مہاجرین پر اور حضرت عمرو بن العاص کو دیہاتین پر امیر مقرر فرمایا اور دونوں سے فرمایا کہ ایک دوسرے کی بات ماننا۔ راوی کہتے ہیں کہ انہیں بنو بکر پر حملہ کرنے حکم دیا گیا تھا، لیکن حضرت عمرو بنو قزاعہ پر حملہ کر دی کیونکہ بنو بکر سے ان کی رشتہ داری بھی تھی۔ یہ دیکھ کر حضرت مغیرہ بن شعبہ نے حضرت ابو عبیدہ کے پاس آ کر کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو ہم پر امیر مقرر کر کے بھیجا ہے، جبکہ فلاں کا بیٹا لوگوں کے معاملات پر غالب آ گیا ہے اور محسوس ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا حکم نہیں چلتا۔ حضرت ابو عبیدہ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دوسرے کی بات ماننے کا حکم دیا تھا، میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی پیروی کرتا رہوں گا، خواہ عمرو نہ کریں۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رزقی مرویات باب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رزقی مرویات حدیث نمبر 1607 ترجمہ حضرت ابو عبیدہ بن الجراح سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے آخری کلام یہ تھا کہ حجاز میں جو یہودی آباد ہیں اور جزیرہ عرب میں جو اہل نجران آباد ہیں انہیں نکال دو۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رزقی مرویات باب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رزقی مرویات حدیث نمبر 1608 ترجمہ ایاز بن گطیف کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو عبیدہ بن الجراح بیمار ہو گئے، ہم ان کی عیادت کے لیے گئے تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص اللہ کی راہ میں اپنی زائد چیز خرچ کر دے اس کا ثواب 700 گنا ہوگا، جو اپنی ذات اور اپنے اہل خانہ پر خرچ کرے، کسی بیمار کی عیادت کرے یا کسی تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹا دے تو ہر نیکی کا بدلہ 10 نیکیاں ہوگی، اور روزہ ڈھال ہے بشرطی کا اسے انسان پھاڑ نہ دے، اور جس شخص کو اللہ جسمانی طور پر کسی آزمائش میں مبتلا کرے وہ اس کے لیے بخشش کا سبب بن جاتی ہے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ الرحمن بن ابی بکر رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ الرحمن بن ابی بکر رزقی مرویات حدیث نمبر 1609 ترجمہ حضرت عبداللہ الرحمن بن ابی بکر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت صدیق اکبر کچھ مہمانوں کو لے کر آئے، خود انہوں نے شام کا وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گزارا۔ رات کو جب وہ واپس آئے تو والدہ نے ان سے کہا کہ آج رات آپ اپنے مہمانوں کو بھول کر کہاں رہے؟ انہوں نے فرمایا کیا تم نے انہیں رات کا کھانا نہیں کھلایا؟ انہوں نے کہا نہیں، میں نے تو ان کے سامنے کھانا لاکر پیش کر دی تھا، لیکن انہوں نے ہی کھانے سے انکار کر دی۔ اس پر وہ ناراض ہو گئے اور قسم کھائی کہ وہ کھانا نہیں کھائیں گے۔ مہمانوں نے بھی قسم کھا لی کہ وہ اس وقت تک نہیں کھائیں گے جب تک حضرت ابو بکر نہیں کھائیں گے۔ جب نوبت یہاں تک پہنچ گئی تو حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ یہ تو شیطان کی طرف سے ہو گیا ہے۔ پھر انہوں نے کھانا منگوایا اور خود بھی کھایا اور مہمانوں نے بھی کھایا۔ یہ لوگ جو لقمہ بھی اٹھاتے تھے اس میں نیچے سے اضافہ ہو جاتا تھا۔ حضرت ابو بکر نے اپنی اہلیہ کو مخاطب کر کے فرمایا، اے بنو فراس کی بہن، یہ کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے کہا، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، یہ تو اصل مقدار سے بھی زیادہ ہو گیا ہے۔ چنانچہ ان سب نے یہ کھانا کھایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھجوایا، اور راوی نے ذکر کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کھانے کو تناول فرمایا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ الرحمن بن ابی بکر رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ الرحمن بن ابی بکر رزقی مرویات حدیث نمبر 1610 ترجمہ حضرت عبداللہ الرحمن بن ابی بکر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم 130 آدمی تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم میں سے کسی کے پاس کچھ کھانا ہے؟ ایک آدمی کے پاس سے 1 سا آٹا نکلا، اسے گوندھا گیا، اتنی دیر میں ایک موٹا تازہ لمبا ترنگا مشرق ایک بکری ہانکتا ہوا لایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ یہ بیچنے کے لیے لائے ہو یا ہدیہ کے طور پر لائے ہو؟ اس نے کہا کہ بیچنے کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے وہ بکری خرید لی اور اسے بھی تیار کیا جانے لگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ حکم بھی دیا کہ اس کی کلیجی بھون لی جائے، بخدا
हम 130 आदमियों में से एक भी ऐसा ना था जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलीजी की बोटी काट कर ना दी हो। जो मौजूद थे इन्हीं उसी वक्त और जो मौजूद नहीं थे उनके लिए बचा कर रख ली। फिर 2 बड़े प्यालों में खाना निकाला, हम सब ने खाया और खूब सैर होकर खाया, लेकिन प्यालों में फिर भी कुछ बच गया, हमने उसे अपने मुंह पर लाद लिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1611। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान से मरूए है कि असहाब सफ़ा तंगदस्त लोग थे। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास 2 आदमियों का खाना हो वो अपने साथ तीसरे को ले जाए, जिसके पास 4 का खाना हो वो 5वीं छठे को ले जाए। हज़रत सिद्दीक़ अकबर अपने साथ 3 आदमियों को ले गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 अफराद को अपने साथ ले गए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1612। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म दिया कि आयशा सिद्दीक़ा को अपने पीछे बिठाकर तनईम ले जाऊं और इन्हें उम्रा करा लाऊं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1613। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे रब ने मेरी उम्मत में से मुझे 70,000 ऐसे अफराद अता किए हैं जो जन्नत में बिला हिसाब किताब दाखिल होंगे। हज़रत उम्र ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आपने इससे ज़ायद की दरख्वास्त नहीं की। फरमाया, मैंने दरख्वास्त की थी जिस पर अल्लाह ने मुझे उनमें से हर एक के साथ मज़ीद 70,000 अता फरमा दे। हज़रत उम्र ने फिर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आपने इससे ज़ायद की दरख्वास्त नहीं की। फरमाया, मैंने दरख्वास्त की थी जिस पर अल्लाह ने मुझे इतने और अफराद अता फरमाए। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ फैला दे, जिसकी वजाहत करते हुए रावी कहते हैं कि इतनी बड़ी तादाद जिसे अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1614। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन मक़रूज़ को बल्ला कर अपने सामने खड़ा करेंगे और उससे पूछेंगे कि बंदे, तूने लोगों का माल कहाँ उड़ाया? वो अर्ज़ करेगा, परवरिदगार, आप तो जानते हैं कि मैंने इसे यूं ही बर्बाद नहीं किया, बल्कि वो तो समंदर में डूबकर, जलकर, चोरी होकर या टैक्सों की अदायगी में ज़ाया हो गया। ये सुनकर अल्लाह ताला कोई चीज़ मंगवा कर इसके मीज़ान अमल में रख देंगे, जिससे उसकी नेकियों का पल्ला भारी होकर झुक जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1615। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन मक़रूज़ को बल्ला कर अपने सामने खड़ा करेंगे और उससे पूछेंगे कि बंदे, तूने लोगों से कर्ज़ लेकर उनका माल कहाँ उड़ाया? वो अर्ज़ करेगा, परवरिदगार, आप तो जानते हैं कि मैंने इसे लिया था, लेकिन मैं उसे खा सका और ना पी सका, मैं इसे पहन भी नहीं सका और यूं ही बर्बाद नहीं किया, बल्कि वो तो समंदर में डूबकर, जलकर, चोरी होकर या टैक्सों की अदायगी में ज़ाया हो गया। ये सुनकर अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मेरे बंदे ने सच कहा, मैं इस बात का ज़्यादा हक़दार हूँ कि आज तुम्हारी तरफ तुम्हारा कर्ज़ अदा करूँ। फिर अल्लाह ताला कोई चीज़ मंगवा कर इसके मीज़ान अमल में रख देंगे, जिससे उसकी नेकियों का पल्ला भारी होकर झुक जाएगा और वो अल्लाह के फ़ज़ल से जन्नत में दाखिल हो जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1616। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि इस औनटनी पर सवार हो, पीछे अपनी बहन को बैठाओ, जब तनईम के टीले से उतरूं तो उम्रा करा लाओ। ये मौका लैला अल-सदर का था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1617। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि इस औनटनी पर सवार हो, पीछे अपनी बहन को बैठाओ, जब तनईम के टीले से उतरू तलबिया वाओ एहराम करके वापस आ जाओ, यानी उम्रा करा लाओ कि ये मकबूल उम्रा होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबी बकर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1618। तर्जुमा।
हज़रत अब्दाल-उर-रहमान बिन अबी बकर कहते हैं कि एक मर्तबा हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम 130 आदमी थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किया तुम में से किसी के पास कुछ खाना है। एक आदमी के पास से एक सा आटा निकला, उसे गूंधा गया। इतनी देर में एक मोटा ताज़ा लंबा तरंगा मशरिक एक बकरी हानकता हुआ लाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि ये बेचने के लिए लाए हो या हदिया के तौर पर लाए हो। इसने कहा कि बेचने के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे वो बकरी खरीद ली और उसे भी तैयार किया जाने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौका पर यह हुक्म भी दिया कि इसकी कलीजी भून ली जाए। बखदा हम 130 आदमियों में से एक भी ऐसा ना था जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलीजी की बोटी काट कर ना दी हो। जो मौजूद थे इन्हीं उसी वक्त और जो मौजूद नहीं थे उनके लिए बचा कर रख ली। फिर 2 बड़े प्यालों में खाना निकाला, हम सब ने खाया और खूब सैर होकर खाया, लेकिन प्यालों में फिर भी कुछ बच गया, हमने उसे अपने मुंह पर लाद लिया। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दाल-उर-रहमान बिन अबी बकर रिज़्क़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल-उर-रहमान बिन अबी बकर रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 1619। तर्जुमा हज़रत अब्दाल-उर-रहमान से मरूए है कि अस्हाब सफ़ा तंगदस्त लोग थे। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके पास 2 आदमियों का खाना हो वो अपने साथ तीसरे को ले जाए, जिसके पास 4 का खाना हो वो 5वीं छठे को ले जाए। हज़रत सिद्दीक़ अकबर अपने साथ 3 आदमियों को ले गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 अफराद को अपने साथ ले गए। अब्दाल-उर-रहमान कहते हैं कि मेरे घर में मेरे अलावा वालिदैन, कालबा बीवी का भी जिक्र किया और एक खादिम रहता था जो हमारे दरमियान मुश्तरक था। इस दिन हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने शाम का वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गुजारा। रात को जब वो वापस आए तो वालिदा ने इनसे कहा कि आज रात आप अपने मेहमानों को भूलकर कहाँ रहे। इन्होंने फरमाया किया तुमने इन्हीं रात का खाना नहीं खिलाया। इन्होंने कहा नहीं, मैंने तो उनके सामने खाना लाकर पेश कर दी था, लेकिन इन्होंने ही खाने से इनकार कर दी। मैं जाकर एक जगह छुप गया। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने मुझे सख्त सुस्त कहते हुए आवाज़ें दी। फिर मेहमानों से फरमाया खाओ, तुमने अच्छा नहीं किया, और कसम खाई कि वो खाना नहीं खाएंगे। मेहमानों ने भी कसम खा ली कि वो इस वक्त तक नहीं खाएंगे जब तक हज़रत अबू बकर नहीं खाएंगे। जब नौबत यहाँ तक पहुँच गई तो हज़रत अबू बकर ने फरमाया कि ये तो शैतान की तरफ से हो गया है। फिर इन्होंने खाना मंगवाया और ख़ुद भी खाया और मेहमानों ने भी खाया। ये लोग जो लुक़मा भी उठाते थे इसमें नीचे से मज़ीद इजाफ़ा हो जाता था, हत्ता कि वो सब सैराब हो गए और खाना पहले से भी ज़्यादा बच रहा। हज़रत अबू बकर ने अपनी अहलिया को मुखातिब करके फरमाया, ए बनो फरास की बहन, ये क्या माजरा है? इन्होंने कहा, है मेरी आँखों की ठंडक, ये तो असल मिक़दार से भी 3 गुना ज़्यादा हो गया है। चुनाचा इन सब ने ये खाना खाया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी भिजवाया। और रावी ने जिक्र किया कि हमारे और एक कौम के दरमियान एक मुआहदा था, इसकी मुद्दत ख़त्म हो गई। हमने 12 आदमियों को चौधरी मुकर्रर किया, जिनमें से हर एक के साथ कुछ आदमी थे जिनकी सही तादाद अल्लाह ही को मालूम है। अल्तिबा ये वाज़ेह है कि वो भी उनके साथ शामिल थे और इन सब ने भी इस खाने को खाया। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दाल-उर-रहमान बिन अबी बकर रिज़्क़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल-उर-रहमान बिन अबी बकर रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 1620। तर्जुमा हज़रत अब्दाल-उर-रहमान बिन अबी बकर से मरूए है कि अस्हाब सफ़ा तंगदस्त लोग थे। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके पास 2 आदमियों का खाना हो वो अपने साथ तीसरे को ले जाए, जिसके पास 4 का खाना हो वो 5वीं छठे को ले जाए। हज़रत सिद्दीक़ अकबर अपने साथ 3 आदमियों को ले गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 अफराद को अपने साथ ले गए। अब्दाल-उर-रहमान कहते हैं कि मेरे घर में मेरे अलावा वालिदैन, कालबा बीवी का भी जिक्र किया और एक खादिम रहता था जो हमारे दरमियान मुश्तरक था। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन ख़ारिजा रिज़्क़ की हदीस। बाब हज़रत ज़ैद बिन ख़ारिजा रिज़्क़ की हदीस। हदीस नंबर 1621। तर्जुमा खालिद बिन सलमा कहते हैं कि एक मर्तबा अबद अल-हमीद बिन अब्दाल-उर-रहमान ने मूसा बिन तलहा को अपने बेटे की दावत वलीमा में बुलाया और उनसे पूछा कि अब्बू ईसा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद से मुताल्लिक़ रिवायत आप तक किन अल्फाज से पहुँची है? इन्होंने कहा कि मैंने एक मर्तबा हज़रत ज़ैद बिन ख़ारिजा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद के मुताल्लिक़ सवाल किया था। इन्होंने मुझे बताया कि मैंने ख़ुद भी ये सवाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका जवाब ये दिया था कि खूब एहतियात के साथ नमाज पढ़कर यूं कहो, ए अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और औल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसी तरह बरकतों का नज़ूल फरमा जैसे औल इब्राहीम पर किया था, बेशक तो काबिल तारीफ़ और बुज़ुर्गी वाला है। मसनद अहमद किताब हज़रत हारिस बिन ख़ज़मा रिज़्क़ की हदीस। बाब हज़रत हारिस बिन ख़ज़मा रिज़्क़ की हदीस। हदीस नंबर 1622। तर्जुमा
حضرت عباد بن عبداللہ کہتے ہیں کہ حضرت حارث بن خزمہ عنہ سیدنا فاروق اعظم کے پاس سورت برات کی 2 آیتیں لقد جاکم رسول من انفسکم سے آخر تک لے کر آئے۔ حضرت عمر نے فرمایا اس پر آپ کے ساتھ کون گواہ ہے؟ انہوں نے فرمایا بخدا مجھے اس کا تو پتہ نہیں، البتہ میں اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ ان آیات کو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا اور یاد کر کے محفوظ کیا ہے۔ حضرت عمر فاروق نے فرمایا میں بھی اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ میں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے سنا ہے۔ پھر فرمایا اگر یہ 3 آیتیں ہوتی تو میں انہیں علیحدہ سورت کے طور پر شمار کر لیتا، اب قرآن کریم کی کسی سورت کو دیکھ کر اس میں یہ 2 آیتیں رکھ دو، چنانچہ میں نے انہیں سورت برات کے آخر میں رکھ دیا۔ مسند احمد کتاب حضرت سعد مولی ابی بکر رض کی حدیث باب حضرت سعد مولی ابی بکر رض کی حدیث حدیث نمبر 1623 ترجمہ حضرت سعد جو سیدنا صدیق اکبر کے آزاد کردہ غلام ہیں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ کھجوریں پیش کیں، لوگ ایک ساتھ 2-2 کھجوریں اٹھا کر کھانے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح ملا کر نہ کھاؤ بلکہ ایک ایک کر کے کھاؤ۔ مسند احمد کتاب حضرت سعد مولی ابی بکر رض کی حدیث باب حضرت سعد مولی ابی بکر رض کی حدیث حدیث نمبر 1624 ترجمہ حضرت سعد کہتے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ کی خدمت کیا کرتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خدمت سے بہت خوش ہوتے تھے، اس لیے ایک مرتبہ حضرت صدیق اکبر سے فرمایا ابو بکر سعد کو آزاد کر دوں۔ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، ہمارے پاس گھر کے کام کاج کرنے والا کوئی اور نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم سعد کو آزاد کر دو، عنقریب تمہارے پاس قیدی آیا چاہتے ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت امام حسن رض کی مرویات باب حضرت امام حسن رض کی مرویات حدیث نمبر 1625 ترجمہ حضرت امام حسن فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایسے کلمات سکھا دیے ہیں جو میں وتروں کی دعا قنوت میں پڑھتا ہوں، اور وہ یہ ہیں: اے اللہ اپنے ہدایت یافتہ بندوں میں مجھے بھی ہدایت عطا فرما، اپنی بارگاہ سے عافیت ملنے والوں میں مجھے بھی عافیت عطا فرما، جن لوگوں کی تو سرپرستی فرماتا ہے انہی میں میری سرپرستی بھی فرما، اور اپنی عطا کردہ نعمتوں کو میرے لیے مبارک فرما، اپنے فیصلوں کے شر سے میری حفاظت فرما، کیونکہ تو فیصلہ کر سکتا ہے، تیرے خلاف کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا، جس کا تو دوست ہو جائے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، تو بڑا بابرکت ہے ہمارے رب اور بڑا برتر ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت امام حسن رض کی مرویات باب حضرت امام حسن رض کی مرویات حدیث نمبر 1626 ترجمہ حبیرہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت امام حسن نے ہمارے سامنے خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کل تم سے ایک ایسا شخص جدا ہو گیا ہے کہ پہلے لوگ علم میں ان پر سبقت نہ لے جا سکے اور بعد والے ان کی گرد بھی نہ پا سکیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنا جھنڈا دے کر بھیجا کرتے تھے، جبرائیل علیہ السلام ان کی دائیں جانب اور میکائیل علیہ السلام ان کی بائیں جانب ہوتے تھے، اور وہ فتح حاصل کیے بغیر واپس نہ آتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت امام حسن رض کی مرویات باب حضرت امام حسن رض کی مرویات حدیث نمبر 1627 ترجمہ حبیرہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت امام حسن نے ہمارے سامنے خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کل تم سے ایک ایسا شخص جدا ہو گیا ہے کہ پہلے لوگ علم میں ان پر سبقت نہ لے جا سکے اور بعد والے ان کی گرد بھی نہ پا سکیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنا جھنڈا دے کر بھیجا کرتے تھے، اور وہ فتح حاصل کے بغیر واپس نہ آتے تھے، اور انہوں نے اپنے ترکے میں کوئی سونا چاندی نہیں چھوڑا سوائے اپنے وظیفہ کے 700 درہم کے جو انہوں نے اپنے گھر کے خادم کے لیے رکھے ہوئے تھے۔ حدیث 1718 اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت امام حسن رض کی مرویات باب حضرت امام حسن رض کی مرویات حدیث نمبر 1628 ترجمہ محمد بن علی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک جنازہ گزرا، لوگ کھڑے ہو گئے لیکن حضرت امام حسن کھڑے نہ ہوئے اور فرمانے لگے کہ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس لیے کھڑے ہوتے تھے کہ اس یہودی کی بدبو سے جس کا جنازہ گزر رہا تھا تنگ آ گئے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت امام حسن رض کی مرویات باب حضرت امام حسن رض کی مرویات حدیث نمبر 1629 ترجمہ ابو الہورا سعدی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام حسن سے پوچھا کہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ باتیں بھی یاد ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اتنا یاد ہے کہ ایک مرتبہ میں نے صدقہ کی ایک کھجور اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوک سمیت اسے باہر نکال لیا اور اسے دوسری کھجوروں میں ڈال دیا۔ ایک آدمی کہنے لگا کہ اگر یہ ایک کھجور کھا لیتے تو کیا ہو جاتا؟ آپ انہیں کھا لینے دیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم صدقہ کا مال نہیں کھاتے۔
مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1630۔ ترجمہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ شک والی چیز کو چھوڑ کر بیشبہ چیزوں کو اختیار کیا کرو، سچائی میں اطمینان ہے اور جھوٹ میں شک ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1631۔ ترجمہ، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ دعا بھی سکھایا کرتے تھے کہ اے اللہ، جن لوگوں کو آپ نے ہدایت عطا فرمائی ان میں مجھے بھی شامل فرما، جنہیں عافیت عطا فرمائی ان میں مجھے بھی شامل فرما، جن کی سرپرستی فرمائی ان میں مجھے بھی شامل فرما، اور اپنی عطا کردہ نعمتوں کو میرے لیے مبارک فرما، اپنے فیصلوں کے شر سے میری حفاظت فرما اور اپنے فیصلوں کے شر سے میری حفاظت فرما، جس کا تو دوست ہو جائے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، اور اے ہمارے رب، تو بڑا بابرکت اور برتر ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1632۔ ترجمہ، ربیعہ بن شیبان کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام حسن سے پوچھا کہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ باتیں بھی یاد ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اتنا تو یاد ہے کہ ایک مرتبہ میں نے صدقہ کی ایک کھجور اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے پھینک دو کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت کے لیے حلال نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1633۔ ترجمہ، ابو الہورا سعدی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام حسن سے پوچھا کہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ باتیں بھی یاد ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اتنا یاد ہے کہ ایک مرتبہ میں نے صدقہ کی ایک کھجور اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوک سمیت اسے باہر نکال لیا اور اسے دوسری کھجوروں میں ڈال دیا۔ ایک آدمی کہنے لگا کہ اگر یہ ایک کھجور کھا لیتے تو کیا ہو جاتا؟ آپ انہیں کھا لینے دیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صدقہ کا مال حلال نہیں ہے، نیز میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 5 نمازیں یاد رکھی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1634۔ ترجمہ، محمد کہتے ہیں کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت امام حسن اور حضرت ابن عباس کے سامنے سے ایک جنازہ گزرا، حضرت حسن کھڑے ہو گئے اور حضرت ابن عباس بیٹھے رہے۔ امام حسن نے فرمایا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے تھے؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں، لیکن بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہنے لگے تھے۔ اس پر امام حسن نے کوئی نکیر نہ فرمائی۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1635۔ ترجمہ، ابو الہورا سعدی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام حسن سے پوچھا کہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ باتیں بھی یاد ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اتنا یاد ہے کہ ایک مرتبہ میں نے صدقہ کی ایک کھجور اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوک سمیت اسے باہر نکال لیا اور اسے دوسری کھجوروں میں ڈال دیا۔ ایک آدمی کہنے لگا کہ اگر یہ ایک کھجور کھا لیتے تو کیا ہو جاتا؟ آپ انہیں کھا لینے دیتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1636۔ ترجمہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم صدقہ کا مال نہیں کھاتے۔ نیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ شک والی چیز کو چھوڑ کر بیشبہ چیزوں کو اختیار کیا کرو، سچائی میں اطمینان ہے اور جھوٹ میں شک ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1637۔ ترجمہ، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ دعا بھی سکھایا کرتے تھے کہ اے اللہ، جن لوگوں کو آپ نے ہدایت عطا فرمائی ان میں مجھ بھی شامل فرما، جنہیں عافیت عطا فرمائی ان میں مجھے بھی شامل فرما، جن کی سرپرستی فرمائی ان میں مجھے بھی شامل فرما، اور اپنی عطا کردہ نعمتوں کو میرے لیے مبارک فرما، اپنے فیصلوں کے شر سے میری حفاظت فرما، اور جس کا تو دوست ہو جائے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، اور اے ہمارے رب، تو بڑا بابرکت اور برتر ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رزقی مرویات، باب حضرت امام حسن رزقی مرویات، حدیث نمبر 1638۔
ترجمہ محمد بن سیرین راہ کہتے ہیں کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت امام حسن اور حضرت ابن عباس کے سامنے سے ایک جنازہ گزرا، حضرت حسن کھڑے ہو گئے اور حضرت ابن عباس بیٹھے رہے۔ امام حسن نے فرمایا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے تھے؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں، لیکن بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہنے لگے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسن رض کی مرویات، باب حضرت امام حسن رض کی مرویات، حدیث نمبر 1639۔ ترجمہ محمد بن سیرین راہ کہتے ہیں کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت امام حسن اور حضرت ابن عباس کے سامنے سے ایک جنازہ گزرا، حضرت حسن کھڑے ہو گئے اور حضرت ابن عباس بیٹھے رہے۔ امام حسن نے فرمایا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے تھے؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں، لیکن بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہنے لگے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1640۔ ترجمہ حضرت امام حسین سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سائل کا حق ہوتا ہے اگرچہ وہ گھوڑے پر ہی سوار ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1641۔ ترجمہ ربیعہ بن شیبان کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام حسین سے پوچھا کہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات یاد ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ ایک مرتبہ میں اس بالاخانے پر چڑھ گیا جہاں صدقہ کے اموال پڑے تھے، میں نے ایک کھجور پکڑ کر اسے اپنے منہ میں چبانا شروع کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے نکال دو کیونکہ ہمارے لیے صدقہ حلال نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1642۔ ترجمہ حضرت امام حسین سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ بیکار کاموں میں کم از کم گفتگو کرے اور انہیں چھوڑ دے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1643۔ ترجمہ محمد بن علی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک جنازہ گزرا، لوگ کھڑے ہو گئے لیکن حضرت امام حسین کھڑے نہ ہوئے اور فرمانے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ تو اس لیے کھڑے ہوئے تھے کہ اس یہودی کی بدبو سے جس کا جنازہ گزر رہا تھا تنگ آ گئے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1644۔ ترجمہ حضرت امام حسین سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس مسلمان مرد یا عورت کو کوئی مصیبت پہنچے خواہ اسے گزرے ہوئے کتنا ہی لمبا عرصہ ہو چکا ہو اور جب بھی اسے وہ یاد آئے اس پر وہ اناللہ وانا علیہ راجاون کہہ لیا کرے تو اللہ تعالیٰ اسے اس پورا ہی ثواب عطا فرمائیں گے جو اس مصیبت پہنچنے کے دن پر عطا فرمایا تھا۔ حضرت امام حسین سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کچھ کلمات سکھائے ہیں جنہیں میں وتر میں پڑھتا ہوں۔ اس کے بعد راوی نے مکمل حدیث ذکر کی۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1645۔ ترجمہ حضرت امام حسین سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اصل بخیل وہ شخص ہے جس کے سامنے میرا تذکرہ ہو اور وہ مجھ پر درود نہ پڑھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت امام حسین رض کی مرویات، باب حضرت امام حسین رض کی مرویات، حدیث نمبر 1646۔ ترجمہ حضرت امام حسین سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ بیکار کاموں کو چھوڑ دے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقیل بن ابی طالب رض کی مرویات، باب حضرت عقیل بن ابی طالب رض کی مرویات، حدیث نمبر 1647۔ ترجمہ عبداللہ بن محمد کہتے ہیں کہ جب حضرت عقیل کی شادی ہوئی اور وہ ہمارے پاس آئے تو ہم نے ان سے مبارکباد دیتے ہوئے کہا اللہ آپ کے درمیان اتفاق پیدا کرے اور آپ کو بیٹے عطا فرمائے۔ انہوں نے فرمایا ٹھہرو، یہ نہ کہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس سے منع فرمایا ہے اور یہ کہنے کا حکم دیا ہے اللہ تم میں برکت پیدا فرمائے اور تمہیں اپنی بیوی کے لیے مبارک فرمائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقیل بن ابی طالب رض کی مرویات، باب حضرت عقیل بن ابی طالب رض کی مرویات، حدیث نمبر 1648۔ ترجمہ عبداللہ بن محمد کہتے ہیں کہ جب حضرت عقیل کی شادی ہوئی اور وہ ہمارے پاس آئے تو ہم نے ان سے مبارکباد دیتے ہوئے کہا اللہ آپ کے درمیان اتفاق پیدا کرے اور آپ کو بیٹے عطا فرمائے۔ انہوں نے فرمایا ٹھہرو، یہ نہ کہو،
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इससे मना फरमाया है और ये कहने का हुक्म दिया है, अल्लाह तुम में बरकत पैदा फरमाए और तुम्हें अपनी बीवी के लिए मुबारक फरमाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रिज़ की हदीस। बाब हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रिज़ की हदीस। हदीस नंबर 1649। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन हज़रत सलमा से मरवी है कि जब हम सरज़मीन हब्बिश में उतरे तो हमें नजाशी की सूरत में बेहतरीन पड़ोसी मिला, हमें दीन के हवाले इत्मीनान नसीब हुआ, हमने अल्लाह की इबादत इस तरह की कि हमें कोई ना सताता था और हम कोई नापसंदीदा बात ना सुनते थे। कुरैश को जब इसकी खबर पहुंची तो इन्होंने मशवरा किया कि कुरैश के 2 मजबूत आदमियों को नादिर व नायाब तहाइफ के साथ नजाशी के पास भेजा जाए। उन लोगों की निगाहों में सबसे ज़्यादा उम्दा और कीमती चीज़ चमड़ा शुमार होती थी, चुनाचा इन्होंने बहुत सा चमड़ा इकट्ठा किया और नजाशी के हर सरदार के लिए भी हदिया इकट्ठा किया और ये सब चीज़ें अब्दुल्लाह बिन अबी रबिया और इमरू बिन अलस के हवाले करके इन्हें सारी बात समझाई और कहा कि नजाशी से उन लोगों के हवाले से कोई बात करने से कबल हर सरदार को इसका हदिया पहुंचा देना, फिर नजाशी की खिदमत में हदाया व तहाइफ पेश करना और कबल इसके वो उन लोगों से कोई बात करे तुम इससे ये दरख्वास्त करना कि इन्हें तमहाए हवाला कर दे। ये दोनों मक्का मुकर्रमा से निकलकर नजाशी के पास पहुँचे। इस वक्त तक हम बड़ी बेहतरीन रहाइश और बेहतरीन पड़ोसियों के दरमियान रह रहे थे। इन दोनों ने नजाशी से कोई बात करने से पहले इसके हर सरदार को तहाइफ दे और हर एक से यही कहा कि शाह हबशा के इस मुल्क में हमारे कुछ बेवकूफ़ लड़के आ गए हैं जो अपने कौम के दीन को छोड़ देते हैं और तुम्हारे दीन में दाखिल नहीं होते, बल्कि इन्होंने एक नया दीन खुद ही ईजाद कर ली है जिसे ना हम जानते हैं और ना आप लोग। अब हमें अपनी कौम के कुछ मुअज़्ज़ज़ लोगों ने भेजा है ताकि हम इन्हें यहाँ से वापस ले जाएं। जब हम बादशाह सलामत से उनके मुताल्लिक गुफ्तगू करें तो आप भी इन्हें यही मशवरा दें कि बादशाह सलामत उनसे कोई बातचीत के बगैर ही इन्हें हमारे हवाले कर दें, क्योंकि उनकी कौम की निगाहें इनसे ज़्यादा गहरी हैं और वो इस चीज़ से भी ज़्यादा वाकिफ़ हैं जो इन्होंने इन पर ऐब लगाए हैं। इस पर सारे सरदारों ने इन्हें अपने ताउन का यकीन दिलाया। इसके बाद इन दोनों ने नजाशी की खिदमत में अपनी तरफ से तहाइफ पेश किए जिन्हें उसने कबूल कर ली। फिर इन दोनों ने इससे कहा, बादशाह सलामत, आपके शहर में हमारे मुल्क के कुछ बेवकूफ़ लड़के आ गए हैं जो अपने कौम का दीन छोड़ आए हैं और आपके दीन में दाखिल नहीं हुए, बल्कि इन्होंने एक नया दीन खुद ही ईजाद कर ली है जिसे ना आप जानते हैं और ना हम जानते हैं। अब उनके सिलसिले में उनके कौम के कुछ मुअज़्ज़ज़ीन ने, जिनमें उनके बाप चचा और ख़ानदान वाले शामिल हैं, हमें आपके पास भेजा है ताकि आप इन्हें हमारे हवाला कर दें, क्योंकि उनकी निगाहें ज़्यादा गहरी हैं और वो इस चीज़ से भी बाखबर हैं जो इन्होंने इन पर ऐब लगाए हैं। उस वक्त उन दोनों की निगाहों में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा चीज़ ये थी कि कहीं नजाशी हमारी बात सुनने के लिए तैयार न हो जाए। इधर उसके पास मौजूद उसके सरदारों ने भी कहा, बादशाह सलामत, ये लोग सच कह रहे हैं, उनकी कौम की निगाहें ज़्यादा गहरी हैं और वो इस चीज़ से भी बाखबर हैं जो इन्होंने इन पर ऐब लगाए हैं, इसलिए आप उन लोगों को उन दोनों के हवाले कर दीजिए ताकि ये इन्हें वापस उनके शहर और कौम में ले जाएं। इस पर नजाशी को गुस्सा आ गया और वो कहने लगा, नहीं बखदा, मैं एक ऐसे कौम को उन लोगों के हवाले नहीं कर सकता जिन्होंने मेरा पड़ोसी बनना कबूल किया, मेरे मुल्क में आए और दूसरों पर मुझे तरजीह दी। मैं पहले इन्हें बुलाऊंगा और उनसे इस चीज़ के मुताल्लिक पूछूंगा जो ये दोनों उनके हवाले से कह रहे हैं। अगर वो लोग वैसे ही हुए जैसे ये कह रहे हैं तो मैं इन्हें उनके हवाले कर दूंगा और इन्हें उनके शहर और कौम में वापस भेज दूंगा, और अगर ऐसा ना हुआ तो फिर मैं इन्हें उनके हवाले नहीं करूंगा बल्कि अच्छा पड़ोसी होने का सबूत पेश करूंगा। इसके बाद नजाशी ने पैगाम भेजकर सहाबा किराम को बुलाया। जब कासद सहाबा किराम के पास आया तो इन्होंने इकट्ठे होकर मशवरा किया कि बादशाह के पास पहुंचकर क्या कहा जाए। फिर इन्होंने आपस में ये तय कर ली कि हम वही कहेंगे जो हम जानते हैं या जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है, जो होगा सो देखा जाएगा। चुनाचा ये हजरात नजाशी के पास चले गए। नजाशी ने अपने पादरियों को भी बुला लिया था और वो इसके सामने आसमानी किताबें और सहफ़े खोलकर बैठे हुए थे। नजाशी ने उनसे पूछा कि वो कौन सा दीन है जिसकी खातिर तुमने अपने कौम के दीन को छोड़ा, ना मेरे दीन में दाखिल हुए और न अक़वाम आलम में से किसी का दीन इख्तियार किया। इस मौका पर हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब ने कलाम किया और फरमाया, बादशाह सलामत, हम जाहिल लोग थे, बुतों को पूजते थे, मर्दार खाते थे, बेहियाई के काम करते थे, रिश्तेदारियां तोड़ दिया करते थे, पड़ोसियों के साथ बदसलूकी करते थे और हमारा ताकतवर हमारे कमज़ोर को खा जाता था। हम उसी तर्ज ज़िंदगी पर चलते रहे, हत्ता कि अल्लाह ने हमारी तरफ हम ही में से एक पैगंबर को भेजा जिसके हसब नसब, सद्क़ व अमानत और इफ़्फ़त व असमत को हम जानते हैं। इन्होंने हमें अल्लाह को एक मानने, इसकी इबादत करने और इसके अलावा पत्थरों और बुतों को जिन्हें हमारे आबा व अजदाद पूजा करते थे की इबादत छोड़ देने की दावत पेश की। इन्होंने हमें बात में सच्चाई, अमानत की अदायगी,
सिला रहमी, पड़ोसियों के साथ हुस्न सलूक करने, हराम कामों और कत्ल व गारत गिरी से बचने का हुक्म दिया। इन्होंने हमें बेहयाई के कामों से बचने, झूठ बोलने, यतीम का माल नाहक खाने और पाकदामन औरत पर बदकारी की तहमत लगाने से रोका। इन्होंने हमें हुक्म दिया कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें, इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं, और इन्होंने हमें नमाज, ज़कात और रोज़े का हुक्म दिया। हमने उनकी तस्दीक की, उन पर ईमान लाए, उनकी लाई हुई शरीयत और तालीमात की पैरवी की। हमने एक अल्लाह की इबादत शुरू कर दी, हम उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराते थे। हमने उनकी हराम करदा चीज़ों को हराम और हलाल करार दी हुई अशिया को हलाल समझना शुरू कर दी, जिस पर हमारे कौम ने हम पर जुल्म व सतम शुरू कर दी। हमें तरह तरह की सज़ाएं देने लगे, हमें हमारे दीन से बरगश्ता करने लगे, ताकि हम दोबारा अल्लाह की इबादत छोड़कर बुतों की पूजा शुरू कर दें, और पहले जिन गंदी चीज़ों को ज़माना जाहलियत में हलाल समझते थे, इन्हीं दोबारा हलाल समझना शुरू कर दें। जब इन्होंने हम पर हद से ज़्यादा जुल्म शुरू कर दी और हमारे लिए मुश्किलात खड़ी करना शुरू कर दी, और हमारे दीन के दरमियान रुकावट बनकर हाइल होने लगे, तो हम वहाँ से निकलकर आपके मुल्क में आ गए। हमने दूसरों पर आपको तरजीह दी, हमने आपके पड़ोस में अपने लिए रग़बत महसूस की, और बादशाह सलामत। हमें उम्मीद है कि आपकी मौजूदगी में हम पर जुल्म नहीं होगा। नजाशी ने इनसे कहा कि या इस पैगंबर पर अल्लाह की तरफ से जो वही आती है, इसका कुछ हिस्सा आपको याद है? हज़रत जाफ़र ने फरमाया, जी हाँ। इसने कहा कि फिर मुझे वो पढ़कर सुनाए। हज़रत जाफ़र ने इसके सामने सूरत मरियम का इब्तिदाई हिस्सा तिलावत फरमाया। बखदा इसे सुनकर नजाशी इतना रोया कि इसके आंसुओं से तर हो गई। इसके पादरी भी इतना रोए कि उनके सामने रखे हुए आसमानी किताबों के नुस्खे भी उनके आंसुओं से तरबतर हो गए। फिर नजाशी ने कहा, बखदा ये वही कलाम है जो मूसा पर भी नाज़िल हुआ था, और उन दोनों का मंबा एक ही है। ये कहकर इन दोनों से मुखातिब होकर कहा कि तुम दोनों चले जाओ, अल्लाह की कसम मैं इन्हें किसी सूरत में तुम्हारे हवाले नहीं करूँगा। हज़रत सलमा कहती हैं कि जब वो दोनों नजाशी के दरबार से निकले तो इमरू बिन वास ने कहा, बखदा कल मैं नजाशी के सामने उनका ऐब बयान करके रहूँगा और उसके ज़रिए उनकी जड़ काट कर फेंक दूँगा। अब्दुल्लाह बिन अबी रबिया जो हमारे मामले में कुछ नरम था, कहने लगा कि ऐसा ना करना, क्योंकि अगरचे ये हमारी मुखालफत कर रहे हैं, लेकिन ही तो हमारे ही रिश्तेदार। इमरू बिन वास ने कहा कि नहीं, मैं नजाशी को ये बता कर रहूँगा कि ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का बंदा कहते हैं। चुनाचा अगले दिन आकर इमरू बिन वास ने नजाशी से कहा, बादशाह सलामत, ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का बंदा कहते हैं। चुनाचा अगले दिन आकर इमरू बिन वास ने नजाशी से कहा, बादशाह सलामत, ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे बड़ी सख्त बात कहते हैं, इसलिए इन्हें बुला कर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे उनका अक़ीदा दरियाफ़्त कीजिए। बादशाह ने सहाबा किराम को फिर इस सवाल का जवाब मालूम करने के लिए बल्ला भेजा। उस वक्त हमारे ऊपर इस जैसी कोई चीज़ नाज़िल ना हुई थी। सहाबा किराम बाहम मशवरा के लिए जुमा हुए और कहने लगे कि जब बादशाह तुमसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ पूछेगा तो तुम क्या कहोगे? फिर इन्होंने ये तय करके वो नजाशी के पास पहुंच गए। नजाशी ने उनसे पूछा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ आपकी क्या राय है? हज़रत जाफ़र ने फरमाया कि इस सिलसिले में हम वही कुछ कहते हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि वो अल्लाह के बंदे, इसके पैगंबर, इसकी रूह और इसका वो कलिमा हैं जिसे अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ अलक़ा किया था, जो कि कुंवारी और अपनी शर्म वहिया की हिफाजत करने वाली थीं। इस पर नजाशी ने अपना हाथ ज़मीन की तरफ बढ़ाकर एक तनका उठाया और कहने लगा कि आपने जो कुछ कहा है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उससे इस तनके की निस्बत भी ज़्यादा नहीं है। जब नजाशी ने ये बात कही तो ये इसके इर्द-गिर्द बैठे हुए सरदारों को बहुत बुरी लगी और गुस्सा से उनके नरखरों से आवाज़ निकलने लगी। नजाशी ने कहा, तुम्हें जितना मर्जी बुरा लगे, बात सही है, तुम लोग जाओ, आज से तुम इस मुल्क में उम्मत के साथ रहोगे। और 3 मरतबा कहा कि जो शख्स तुम्हें बुरा भला कहेगा उसे उसका तावान अदा करना होगा। मुझे ये बात पसंद नहीं कि तुम में से किसी को तकलीफ़ पहुँचाऊँ, अगरचे इसके एवज़ मुझे एक पहाड़ के बराबर भी सोना मिल जाए और उन दोनों को उनके तोहफ़े और हदाया वापस कर दूँ। बखदा अल्लाह ने जब मुझे मेरी हुकूमत वापस लौटाई थी तो उसने मुझसे रिश्वत नहीं ली थी कि मैं भी इसके मामले में रिश्वत लेता फरूँ, और उसने लोगों को मेरा मुती नहीं बनाया कि इसके मामले में मैं लोगों की इताअत करता फरूँ। हज़रत सलमा फरमाती हैं कि इसके बाद इन दोनों को वहाँ से जलील करके निकाल दिया गया, और वो जो भी हदाया लेकर आए थे वो सब इन्हें वापस लौटा दिए गए, और हम नजाशी के मुल्क में बेहतरीन घर और बेहतरीन पड़ोस के साथ ज़िंदगी गुजारते रहे।
इस दौरान किसी ने नजाशी के मुल्क पर हमला कर दी। उस वक्त हमें इंतहाई गम व अफसोस हुआ और हमें यह अंदेशा हुआ कि कहीं वो हमला आवर नजाशी पर गालिब ही ना आ जाए और नजाशी की जगह एक ऐसा आदमी बरसर इक़्तिदार आ जाए जो हमारे हुकूक का इस तरह ख्याल ना रखे जैसे नजाशी रखता था। बहरहाल नजाशी जंग के लिए रवाना हुआ। दोनों लश्करों के दरमियान दरियाए नील की चौड़ाई हायल थी। उस वक्त सहाबा किराम ने एक दूसरे से कहा कि उन लोगों की जंग में हाजिर होकर उनकी खबर हमारे पास कौन लाएगा। हज़रत ज़ुबैर जो इस वक्त हम में सबसे कमसिन थे ने अपने आप को पेश किया। लोगों ने इन्हें एक मशकीज़ा फला कर दे दिया। वो इन्होंने अपने सीने पर लटका लिया और इसके ऊपर तैरने लगे, यहाँ तक कि नील के इस किनारे की तरफ निकल गए जहाँ दोनों लश्कर सफारा थे। हज़रत ज़ुबैर वहाँ पहुँचकर सारे हालात का जायज़ा लेते रहे और हम नजाशी के हक़ में अल्लाह से ये दुआ करते रहे कि उसे इसके दुश्मन पर गलबा नसीब हो और वो अपने मुल्क में हुक्मरानी पर फाइज रहे और अहल हबशा का नज़म व नसक उसी के हाथ में रहे, क्योंकि हमें उसके पास बेहतरीन ठिकाना नसीब था। यहाँ तक कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आ गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में ही थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1650। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तर खजूर के साथ ककड़ी खाते हुए देखा है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1651। तर्जुमा एक मर्तबा हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर से कहा कि आपको याद है कि एक मर्तबा में आप और हज़रत इब्न अब्बास की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई थी। इन्होंने फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उठा लिया था और आपको छोड़ दिया था। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1652। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सफ़र से वापस आते तो अपने अहल बीत के बच्चों से मुलाकात फरमाते। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र से वापस तशरीफ़ लाए। सबसे पहले मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे उठा लिया। फिर हज़रत फ़ातिमा के किसी साहिबजादे हज़रत इमाम हुस्न या इमाम हसीन को लाया गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपने पीछे बिठा लिया। इस तरह हम एक सवारी पर 3 आदमी सवार होकर मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1653। तर्जुमा एक मर्तबा एक ऊँट ज़बा हुआ तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र ने हज़रत इब्न ज़ुबैर से फरमाया कि इन्होंने एक मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जबकि लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गोश्त लोकर पेश कर रहे थे फरमाते हुए सुना है कि बेहतरीन गोश्त पुश्त का होता है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1654। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने पीछे अपनी सवारी पर बिठाया और मेरे साथ सरगोशी में ऐसी बात कही जो मैं किसी को कभी नहीं बताऊंगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि क़ज़ा हाजत के मौका पर किसी ऊंची इमारत या दरख्तों के झुंड की आड़ में हो जाता थे। एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अंसारी के बाग में दाखिल हुए। अचानक एक ऊँट आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में लूटने लगा। उस वक्त इसकी आंखों में आंसू थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी कमर पर और सर के पिछले हिस्से पर हाथ फेरा जिससे वो पुरसुकून हो गया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस ऊँट का मालिक कौन है? जो अल्लाह ने तुम्हारी मलकियत में कर दी है। अल्लाह से डरते नहीं? ये मुझसे शिकायत कर रहा है कि तुम उसे भूखा रखते हो और इससे मेहनत व मशक्क़त का काम ज़्यादा लेते हो। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1655। तर्जुमा हमाद बिन सलमा कहते हैं कि मैंने इब्न अबी राफ़ा को देखा कि इन्होंने अपने दाएं हाथ में अंगूठी पहन रखी है। मैंने उनसे पूछा तो इन्होंने कहा कि इन्होंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र को दाएं हाथ में अंगूठी पहने हुए देखा है और इनके बकौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दाएं हाथ में अंगूठी पहनते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1656। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस शख्स को नमाज में शक हो जाए उसे चाहिए कि वो बैठे बैठे सहू के 2 सजदे कर ले। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात।
बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1657। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी शख्स को छीनक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, सुनने वाला यरहमक अल्लाह कहे और छीनकने वाला फिर यहदेकम अल्लाह वसला बिलकम कहे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1658। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी कैफियत जो मैंने देखी वो ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हाथ में तर खजूरें थीं और दूसरे में ककड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे खजूर खाते और इससे ककड़ी काटते और फरमाया कि बेहतरीन गोश्त पुश्त का होता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1659। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर रवाना फरमाया जिसका अमीर हज़रत ज़ैद बिन हारसा को मुकर्रर फरमाया। उनकी शहादत की सूरत में हज़रत जाफ़र को और उनकी शहादत की सूरत में हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा को अमीर मुकर्रर फरमाया। दुश्मन से आमना सामना हुआ। हज़रत ज़ैद बिन हारसा ने झंडा हाथ में पकड़कर इस बेजगरी से जंग की कि शहीद हो गए। फिर हज़रत जाफ़र ने झंडा हाथ में लेकर कताल शुरू किया लेकिन वो भी शहीद हो गए। फिर हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा ने झंडा हाथ में लेकर जंग शुरू की लेकिन वो भी शहीद हो गए। फिर हज़रत खालिद बिन वलीद झंडा अपने हाथ में लिया और उनके हाथ पर अल्लाह ने मुसलमानों को फ़तह अता फरमाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस वाक़या की खबर मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के पास तशरीफ़ लाए, अल्लाह की हम्दुसना की और फरमाया, तुम्हारे भाइयों का दुश्मन से आमना सामना हुआ। ज़ैद ने झंडा पकड़कर कताल शुरू किया और शहीद हो गए। उनके बाद जाफ़र बिन अबी तालिब ने झंडा पकड़कर जंग शुरू की और वो भी शहीद हो गए। फिर अब्दुल्लाह बिन रवाहा ने झंडा थामा और कताल शुरू किया लेकिन वो भी शहीद हो गए। इसके बाद अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार खालिद बिन वलीद ने झंडा पकड़कर जंग शुरू की तो अल्लाह ताला ने इन्हें फ़तह अता फरमाई। फिर 3 दिन बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जाफ़र के अहल खाना के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया कि आज के बाद मेरे भाई पर मत रोना, मेरे दोनों भतीजों को मेरे पास लाओ। हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। हम उस वक्त चूज़ों की तरह थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाई को बुलाने के लिए हुक्म दिया। उसने आकर हमारे सर मुंडे। फिर फरमाया, उनमें से मोहम्मद तो हमारे चचा अबू तालिब के मुशाबह है और अब्दुल्लाह सूरत वाओ सीरत में मेरे मुशाबह है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़कर बुलंद किया और दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह, जाफ़र के अहल खाना को इसका नमा अलबदल अता फरमा और अब्दुल्लाह के दाएं हाथ के मामले में बरकत अता फरमा। ये दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाई। इतनी देर में हमारी वालिदा भी आ गईं और हमारी यतीमी और अपने गम का इजहार करने लगीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें इन पर फ़क्र वाओ फ़ाक़ा का अंदेशा है। मैं दुनिया वाओ आखिरत में इन बच्चों का सरपरस्त हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1660। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि जब हज़रत जाफ़र की शहादत की खबर आई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जाफ़र के लिए खाना तैयार करो क्योंकि इन्हें ऐसी खबर सुनने को मिली है जिसमें इन्हें किसी काम का होश नहीं है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1661। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स को नमाज में शक हो जाए उसे चाहिए कि वो बैठे बैठे सहू के 2 सजदे कर ले। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1662। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खच्चर पर सवार हुए और मुझे अपने पीछे अपनी सवारी पर बैठा ली और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि क़ज़ा हाजत के मौका पर किसी ऊंची इमारत या दरख्तों के झुंड की आड़ में हो जाता थे। एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अंसारी के बाग में दाखिल हुए। अचानक एक ऊँट आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में लूटने लगा। उस वक्त इसकी आँखों में आंसू थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी कमर पर और सर के पिछले हिस्से पर हाथ फेरा जिससे वो पर सुकून हो गया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस ऊँट का मालिक कौन है। यह सुनकर एक अंसारी नौजवान आगे बढ़ा और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा ऊँट है। फरमाया कि तुम इस जानवर में जो अल्लाह ने तुम्हारी मलकियत में कर दी है, अल्लाह से डरते नहीं।
یہ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ تم اسے بھوکا رکھتے ہو اور اس سے محنت و مشقت کا کام زیادہ لیتے ہو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ باغ میں گئے اور قضا حاجت فرمائی، پھر وضو کر کے واپس آئے تو پانی کے قطرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک سے سینہ مبارک پر ٹپک رہے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے راز کی ایک بات فرمائی جو میں کسی سے کبھی بیان نہ کروں گا۔ ہم نے انہیں وہ بات بتانے پر بہت اصرار کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راز افشا نہیں کروں گا یہاں تک کہ اللہ سے جا ملوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1663۔ ترجمہ، ابن ابی رافع کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن جعفر دائیں ہاتھ میں انگوٹھی پہنتے تھے، اور ان کے بقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دائیں ہاتھ میں انگوٹھی پہنتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1664۔ ترجمہ، حجاز کے ایک شیخ کہتے ہیں کہ میں مزدلفہ میں حضرت عبداللہ بن زبیر اور حضرت عبداللہ بن جعفر کے ساتھ موجود تھا۔ حضرت ابن زبیر گوشت کے ٹکڑے کاٹ کاٹ کر حضرت عبداللہ کو دے رہے تھے۔ حضرت عبداللہ کہنے لگے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ پشت کا گوشت بہترین ہوتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1665۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن جعفر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی نبی کے لیے یہ مناسب نہیں کہ یوں کہے کہ میں حضرت یونس علیہ السلام بن متی سے بہتر ہوں۔ میم، گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1666۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن جعفر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ حضرت حذیفہ کو جنت میں لکڑی کے بنے ہوئے ایک ایسے محل کی خوشخبری دوں جس میں کوئی شور و شغب ہوگا اور نہ ہی کسی قسم کا تب۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1667۔ ترجمہ، ایک مرتبہ ایک اونٹ ذبح ہوا تو حضرت عبداللہ بن جعفر نے فرمایا کہ انہوں نے ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، جبکہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گوشت لو کر پیش کر رہے تھے، فرماتے ہوئے سنا ہے کہ بہترین گوشت پشت کا ہوتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1668۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن جعفر فرماتے ہیں، کاش تم نے اس وقت مجھے اور حضرت عباس کے دو بیٹوں قاسم اور عبید اللہ کو دیکھا ہوتا جبکہ ہم بچے آپس میں کھیل رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی سواری پر وہاں سے گزر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بچے کو اٹھا کر مجھے پکڑاؤ، اور اٹھا کر مجھے اپنے آگے بٹھا لیا، پھر قاسم کو پکڑانے کے لیے کہا اور انہیں اپنے پیچھے بٹھا لی، جبکہ حضرت عباس کی نظروں میں قاسم سے زیادہ عبید اللہ محبوب تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا سے اس معاملے میں کوئی عار محسوس نہ ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاسم کو اٹھا لیا اور عبید اللہ کو چھوڑ دیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا، اے اللہ، جعفر کا اس کی اولاد کے لیے کوئی نعمت بدل عطا فرما۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ سے پوچھا کہ قاسم کا کیا بنا؟ انہوں نے فرمایا کہ وہ شہید ہو گئے۔ میں نے کہا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی خیر کو بہت طور پر جانتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، بالکل ایسا ہی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1669۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن جعفر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو نماز میں شک ہو جائے اسے چاہیے کہ وہ بیٹھے بیٹھے سہو کے 2 سجدے کر لے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن جعفر رزقی مرویات، حدیث نمبر 1670۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن جعفر کے حوالے سے منقول ہے کہ انہوں نے اپنی صاحبزادی کا نکاح حجاج بن یوسف سے کر دی اور اس سے فرمایا کہ جب وہ تمہارے پاس آئے تو تم یوں کہہ لینا، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ بردبار اور سخی ہے، اللہ جو عرش عظیم کا رب ہے، ہر عیب سے پاک ہے، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ اور فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی پریشانی لاحق ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی کلمات کہتے تھے۔ حماد کہتے ہیں کہ میرا گمان ہے کہ راوی نے یہ بھی کہا کہ حجاج ان تک پہنچ نہیں سکا۔ مسند احمد،
किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1671। तर्जुमा। एक मर्तबा हज़रत अब्बास ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके चचा ख्वाजा अबू तालिब आपका बहुत दिफा किया करते थे, आपकी वजह से इन्हीं किया फ़ायदा हवा। फरमाया वो जहन्नम के ऊपर वाले हिस्से में ही, अगर मैं ना होता तो वो जहन्नम के सबसे निचले तबके में होते। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1672। तर्जुमा। हज़रत अब्बास से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान सजदा करता है तो उसके साथ साथ हड्डियाँ सजदा करती हैं, चेहरा, दोनों हाथ, दोनों पाँव और दोनों घुटने। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1673। तर्जुमा। एक मर्तबा हज़रत अब्बास नबी सल्लल्लाहु की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपका चचा हूँ, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी मौत का वक्त करीब है, मुझे कोई ऐसी दुआ सिखा दीजिए जिसके ज़रिए अल्लाह मुझे नफ़ा अता फ़रमाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्बास, आप वाकई मेरे चचा हैं, लेकिन मैं अल्लाह के मामले में आपके किसी काम नहीं आ सकता, अलबत्ता आप अपने रब से दुनिया व आखिरत में दरगुज़र और आफ़ियत की दुआ मांगते रहा करें। ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाई। फिर हज़रत अब्बास 1 साल बाद दोबारा आए, तब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं यही दुआ तलक़ीन फरमाई। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1674। तर्जुमा। एक मर्तबा हज़रत अब्बास ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह आपके चचा ख्वाजा अबू तालिब आपका बहुत दिफा किया करते थे, आपकी वजह से इन्हीं किया फ़ायदा हवा। फरमाया वो जहन्नम के ऊपर वाले हिस्से में ही, अगर मैं ना होता तो वो जहन्नम के सबसे निचले तबके में होते। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1675। तर्जुमा। हज़रत अब्बास से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान सजदा करता है तो उसके साथ साथ हड्डियाँ सजदा करती हैं, चेहरा, दोनों हाथ, दोनों पाँव और दोनों घुटने। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1676। तर्जुमा। हज़रत अब्बास से मरूए है कि एक मर्तबा हम लोग वादी बतहा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे कि वहाँ से एक बादल गुजरा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो ये क्या है? हमने कहा, उसे सहाब बादल कहते हैं। फरमाया, मज़न भी कहते हैं। हमने अर्ज़ किया, जी हाँ, मज़न भी कहते हैं। फिर फरमाया, उसे अनान भी कहते हैं। इस पर हम खामोश रहे। फिर फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि आसमान और ज़मीन के दरमियान कितना फासला है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। फरमाया, आसमान और ज़मीन के दरमियान 500 साल का फासला है, उसी तरह एक आसमान से दूसरे आसमान तक भी 500 साल का फासला है और हर आसमान की कसाफत 500 साल की है। फिर 7वें आसमान के ऊपर एक समंदर है, इस समंदर की सतह और गहराई में ज़मीन व आसमान का फासला है। फिर उसके ऊपर 8 पहाड़ी बकरे हैं जिनके घुटनों और खरों के दरमियान ज़मीन व आसमान जितना फासला है। फिर उसके ऊपर अरश है जिसके ऊपर और नीचे वाले हिस्से के दरमियान ज़मीन व आसमान जितना फासा है, और सबसे ऊपर अल्लाह तबारक व ताली है जिससे बनी आदम का कोई अमल भी मख्फी नहीं। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1677। तर्जुमा। हज़रत अब्बास से मरूए है कि एक मर्तबा मैंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह कुरैश के लोग जब एक दूसरे से मिलते हैं तो बड़े हशाश बशाश चेहरे के साथ मिलते हैं, और जब हमसे मिलते हैं तो अजनबीयों की तरह। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि सख्त नाराज़ हुए और फरमाया कि इस ज़ात की कसम जिसके दसत कुदरत में मेरी जान है, किसी शख्स के दिल में इस वक्त तक ईमान दाखिल नहीं हो सकता जब तक कि वो तुमसे अल्लाह और इसके रसूल की खातिर मोहब्बत ना करने लगे। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात। हदीस नंबर 1678। तर्जुमा। एक मर्तबा हज़रत अब्बास ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह आपके चचा ख्वाजा अबू तालिब आपका बहुत दिफा किया करते थे, आपकी वजह से इन्हीं किया फ़ायदा हवा। फरमाया वो जहन्नम के ऊपर वाले हिस्से में ही, अगर मैं ना होता तो वो जहन्नम के सबसे निचले तबके में होते।
مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1679۔ ترجمہ: حضرت عباس فرماتے ہیں کہ غزوہ ہنین کے موقع پر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھا۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میرے اور ابو سفیان بن حارث کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ ہم دونوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چمٹے رہے اور کسی صورت جدا نہ ہوئے۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سفید خچر پر سوار تھے جو انہیں فروہ بن نعامہ الجزامی نے ہدیہ کے طور پر پیش کیا تھا۔ جب مسلمان اور کفار آمنے سامنے ہوئے تو ابتدائی طور پر مسلمان پشت پھیر کر بھاگ کھڑے ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ایڑ لگا کر اپنے خچر پر کفار کی طرف بڑھنے لگے۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خچر پر لگام پکڑ رکھی تھی اور میں اسے آگے جانے سے روک رہا تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کی طرف تیزی سے بڑھنے میں کوئی کوتاہی نہ کر رہے تھے۔ ابو سفیان بن حارث نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی رکاب تھام رکھی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کا رخ دیکھ کر فرمایا، عباس یا اصحاب السمرہ کہہ کر مسلمانوں کو پکارو۔ میری آواز طبعی طور پر اونچی تھی، اس لیے میں نے اونچی آواز سے پکار کر کہا، اصحاب السمرہ۔ بخدا یہ آواز سنتے ہی مسلمان ایسے پلٹا جیسے گائے اپنی ولد کی طرف واپس پلٹتی ہے اور لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھے اور کفار پر جا پڑے۔ ادھر انصار نے اپنے ساتھیوں کو پکارتے ہوئے کہا، اے گروہ انصار۔ پھر منادی کرنے والوں نے صرف بنو حارث بن خزرج کا نام لے کر انہیں پکارا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کیفیت کو اپنے خچر پر سوار ملاحظہ فرمایا اور ایسا محسوس ہوا کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آگے بڑھ کر قتال میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو فرمایا، اب گھمسان کا رن پڑا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند کنکریاں اٹھائیں اور کفار کے چہروں پر انہیں پھینکتے ہوئے فرمایا، رب کعبہ کی قسم انہیں شکست ہو گئی، رب کعبہ کی قسم انہیں شکست ہو گئی۔ میں جائزہ لینے کے لیے آگے بڑھا تو میرا خیال یہ تھا کہ لڑائی تو ابھی اسی طرح جاری ہے، لیکن بخدا جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر کنکریاں پھینکی تو مجھے محسوس ہوا کہ ان کی تیزی سستی میں تبدیل ہو رہی ہے اور ان کا معاملہ پشت پھیر کر بھاگنے کے قریب ہے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور اللہ نے انہیں شکست سے دوچار کر دی اور مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گویا میں اب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خچر پر سوار ان کی طرف ایڑ لگا کر جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1680۔ ترجمہ: حضرت عباس سے مروی ہے کہ وہ اور حضرت ابو سفیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا اور فرمایا کہ اب گھمسان کا رن پڑا ہے اور فرمایا، یہ آواز لگاؤ یا اصحاب سورۃ البقرہ۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1681۔ ترجمہ: عبداللہ مطلب بن ربیعہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عباس بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم لوگ باہر نکلتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ قریش کے لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں، لیکن ہمیں دیکھ کر وہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آیا اور دونوں آنکھوں کے درمیان موجود رگ پھول گئی۔ پھر فرمایا، اللہ کی قسم، کسی شخص کے دل میں اس وقت تک ایمان داخل نہیں ہو سکتا جب تک وہ اللہ کی رضا کے لیے اور میری قرابت کی وجہ سے تم سے محبت نہ کرنے لگے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1682۔ ترجمہ: حضرت عباس سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ کو رب مان کر، اسلام کو دین مان کر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر مان کر راضی اور مطمئن ہو گیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1683۔ ترجمہ: حضرت عباس سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ کو رب مان کر، اسلام کو دین مان کر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر مان کر راضی اور مطمئن ہو گیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1684۔ ترجمہ: حضرت عباس سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان سجدہ کرتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ ہڈیاں سجدہ کرتی ہیں، چہرہ، دونوں ہاتھ، دونوں پاؤں اور دونوں گھٹنے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس پز کی مرویات، باب حضرت عباس پز کی مرویات، حدیث نمبر 1685۔ ترجمہ:
मालिक बिन उस बिन हदसन कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत उमर फ़ारूक ने मुझे पैगाम भेजकर बुलवाया। अभी हम बैठे हुए थे कि हज़रत उमर का ग़ुलाम जिसका नाम यरफ़ा था अंदर आया और कहने लगा कि हज़रत उस्मान, अब्दाल रहमान, साद और हज़रत ज़ुबैर बिन उलवाम अंदर आने की इजाज़त चाहते हैं। फरमाया इन्हें भी बुला लो। हज़रत अब्बास ने अंदर दाखिल होते ही फरमाया अमीर आल-मोमिनीन, मेरे और इसके दरमियान फ़ैसला कर दीजिए। उस वक्त उनका झगड़ा बनो नज़ीर से हासिल होने वाले माल फ़ई के बारे में था। लोगों ने भी कहा कि अमीर आल-मोमिनीन, इनके दरमियान फ़ैसला कर दीजिए और हर एक को दूसरे से राहत अता फरमाइए। हज़रत उमर ने फरमाया मैं तुम्हें इस अल्लाह की कसम देता हूँ जिसके हुक्म से ज़मीन आसमान कायम हैं, क्या आप लोग जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है हमारे माल में विरासत जारी नहीं होती, हम जो कुछ छोड़ जाते हैं वो सब सदका होता है। लोगों ने इस बात में जवाब दिया। फिर इन्होंने हज़रत अब्बास व अली से भी यही सवाल पूछा और इन्होंने भी तायद की। इसके बाद इन्होंने फरमाया कि मैं तुम्हें इसकी हकीकत से आगाह करता हूँ। अल्लाह ने ये माल फ़ई ख़ुसूसियत के साथ सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था, किसी को इसमें से कुछ नहीं दिया था। और फरमाया वमा इफ़ा अल्लाह अली रसूला मनहम फमा और जफ्तम अलैहि मनफील वला रुकाब। इसलिए ये माल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास था, लेकिन बखदा इन्होंने तुम्हें छोड़कर अपने लिए महफूज नहीं किया और न ही इस माल को तुम पर तरजीह दी। इन्होंने ये माल भी तुम्हारे दरमियान तकसीम कर दी, यहाँ तक कि ये थोड़ा सा बच गया जिसमें से वो अपने अहल खाना को साल भर का नफ़ा दिया करते थे, और इस माल में से भी अगर कुछ बच जाता तो उसे अल्लाह के रास्ता में तकसीम कर देते। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उनके माल का ज़िम्मेदार और सरपरस्त में हूँ। चुनाचा इन्होंने इसमें वही तरीक़ा इख्तियार किया जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते रहे। मसनद अहमद, किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात, बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात, हदीस नंबर 1686। तर्जुमा मालिक बिन उस बिन हदसन कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत उमर फ़ारूक ने मुझे पैगाम भेजकर बुलवाया। अभी हम बैठे हुए थे कि हज़रत उमर का ग़ुलाम जिसका नाम यरफ़ा था अंदर आया और कहने लगा कि हज़रत उस्मान, अब्दाल रहमान, साद और हज़रत ज़ुबैर बिन उलवाम अंदर आने की इजाज़त चाहते हैं। फरमाया इन्हें भी बुला लो। हज़रत अब्बास ने अंदर दाखिल होते ही फरमाया अमीर आल-मोमिनीन, मेरे और इसके दरमियान फ़ैसला कर दीजिए। उस वक्त उनका झगड़ा बनो नज़ीर से हासिल होने वाले माल फ़ई के बारे में था। लोगों ने भी कहा कि अमीर आल-मोमिनीन, इनके दरमियान फ़ैसला कर दीजिए और हर एक को दूसरे से राहत अता फरमाइए, क्योंकि अब उनका झगड़ा बढ़ता ही जा रहा है। हज़रत उमर ने फरमाया मैं तुम्हें इस अल्लाह की कसम देता हूँ जिसके हुक्म से ज़मीन आसमान कायम हैं, क्या आप लोग जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है हमारे माल में विरासत जारी नहीं होती, हम जो कुछ छोड़ जाते हैं वो सब सदका होता है। लोगों ने इस बात में जवाब दिया। फिर इन्होंने हज़रत अब्बास व अली से भी यही सवाल पूछा और इन्होंने भी तायद की। इसके बाद इन्होंने फरमाया कि मैं तुम्हें इसकी हकीकत से आगाह करता हूँ। अल्लाह ने ये माल फ़ई ख़ुसूसियत के साथ सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था, किसी को इसमें से कुछ नहीं दिया था। और फरमाया वमाइफ़ा अल्लाह अली रसूला मनहम फमा और जफ्तम अलैहि मनफील वलारकाब। इसलिए ये माल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास था, लेकिन बखदा इन्होंने तुम्हें छोड़कर अपने लिए महफूज नहीं किया और न ही इस माल को तुम पर तरजीह दी। इन्होंने ये माल भी तुम्हारे दरमियान तकसीम कर दी, यहाँ तक कि ये थोड़ा सा बच गया जिसमें से वो अपने अहल खाना को साल भर का नफ़ा दिया करते थे, और इस माल में से भी अगर कुछ बच जाता तो उसे अल्लाह के रास्ता में तकसीम कर देते और वो अपनी ज़िंदगी में उसी तरीक़े पर अमल करते रहे। मैं तुमसे अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ, क्या तुम भी ये बात जानते हो? लोगों ने कहा जी हाँ। फिर इन्होंने हज़रत अब्बास और अली से भी यही सवाल पूछा और इन्होंने भी यही जवाब दिया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उनके माल का ज़िम्मेदार और सरपरस्त में हूँ। चुनाचा इन्होंने इसमें वही तरीक़ा इख्तियार किया जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते रहे। और अब तुम, इन्होंने हज़रत अब्बास और अली की तरफ मुतवज्जह होकर फरमाया, ये समझते हो कि अबू बकर ऐसे थे, हालांकि अल्लाह जानता है कि वो इस मामले में सच्चे, नेकूकार, राह रास्त पर और हक़ की ताबेदारी करने वाले थे। मसनद अहमद, किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात, बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात, हदीस नंबर 1687। तर्जुमा एक मर्तबा हज़रत अब्बास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई दुआ सिखा दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आप अपने रब से दुनिया व आखिरत में दरगुजर और आफ़ियत की दुआ मांगते रहा करें। फिर हज़रत अब्बास 1 साल बाद दोबारा आए, तब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें यही दुआ तलक़ीन फरमाई। मसनद अहमद, किताब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात, बाब हज़रत अब्बास फ़िज़ की मरूयात,
حدیث نمبر 1688 ترجمہ حضرت عباس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، وہاں تمام ازواج مطہرات موجود تھیں، سوائے حضرت میمونہ کے۔ ان سب نے مجھ سے پردہ کیا کیونکہ میمونہ ان کی سالی تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے منہ میں زبردستی دوا ڈالنے کے موقع پر جو شخص بھی موجود تھا اس کے منہ میں بھی زبردستی دوا ڈالی جائے، لیکن میری اس قسم کا تعلق حضرت عباس کے ساتھ نہیں ہے۔ پھر فرمایا کہ ابوبکر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھا دیں۔ حضرت عائشہ نے حضرت حفصہ سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرو کہ ابوبکر جب آپ کی جگہ کھڑے ہوں گے تو وہ رونے لگیں گے، اپنے اوپر قابو نہ رکھ سکیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ ابوبکر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں، چنانچہ انہوں نے کھڑے ہو کر نماز پڑھائی۔ ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے مرض میں کچھ تخفیف محسوس ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نماز کے لیے آ گئے۔ اس پر حضرت صدیق اکبر نے الٹے پاؤں پیچھے ہونا چاہا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پہلو میں آ کر بیٹھ گئے اور قرات فرمائی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس رض کی مرویات، باب حضرت عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1689 ترجمہ حضرت عباس سے مروی ہے کہ اپنے مرض الوفات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابوبکر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھا دیں، چنانچہ انہوں نے کھڑے ہو کر نماز پڑھائی۔ ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے مرض میں کچھ تخفیف محسوس ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دو آدمیوں کے سہارے نماز کے لیے آ گئے۔ اس پر حضرت صدیق اکبر نے الٹے پاؤں پیچھے ہونا چاہا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اشارہ سے فرمایا کہ اپنی جگہ پر ہی رہو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پہلو میں آ کر بیٹھ گئے اور اسی جگہ سے قرات فرمائی جہاں تک حضرت ابوبکر پہنچے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس رض کی مرویات، باب حضرت عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1690 ترجمہ حضرت عباس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ رات کے وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھیں آسمان میں آپ کو کوئی ستارہ نظر آتا ہے؟ میں نے کہا جی ہاں۔ فرمایا کون سا ستارہ نظر آتا ہے؟ میں نے عرض کیا سری۔ فرمایا تمہاری نسل میں سے اس سری ستارے کی تعداد کے برابر لوگ اس امت کے حکمران ہوں گے جن میں سے دو آزمائش کا شکار ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس رض کی مرویات، باب حضرت عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1691 ترجمہ عفیف کندی کہتے ہیں کہ میں ایک تاجر آدمی تھا۔ ایک مرتبہ میں حج کے لیے آیا، میں حضرت عباس کے پاس جو خود بھی تاجر تھے کچھ مال تجارت خریدنے کے لیے آیا۔ میں ان کے پاس اس وقت منی میں تھا کہ اچانک قریب کے خیمے سے ایک آدمی نکلا۔ اس نے سورج کو جب ڈھلتے ہوئے دیکھا تو نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ پھر ایک عورت اسی خیمے سے نکلی جس سے وہ مرد نکلا تھا۔ اس عورت نے اس مرد کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا شروع کر دی۔ پھر ایک لڑکا جو قریب البلوغ تھا وہ بھی اسی خیمے سے نکلا اور اس مرد کے ساتھ کھڑا ہو کر نماز پڑھنے لگا۔ میں نے عباس سے پوچھا کہ عباس یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ میرے بھتیجے محمد بن عبداللہ بن عبداللہ مطلب ہیں۔ میں نے پوچھا یہ عورت کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ ان کی بیوی خدیجہ بنت خویلد ہیں۔ میں نے پوچھا یہ نوجوان کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ ان کے چچا کے بیٹے علی بن ابی طالب ہیں۔ میں نے پوچھا یہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا یہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ ان کا خیال یہ ہے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، لیکن ابھی تک ان کی پیروی صرف ان کی بیوی اور اس نوجوان نے ہی شروع کی ہے، اور ان کا خیال یہ بھی ہے کہ عنقریب قیصر و کسری کے خزانوں کو ان کے لیے کھول دیا جائے گا۔ عفیف جنہوں نے بعد میں اسلام قبول کر لی تھا کہتے ہیں کہ اگر اللہ مجھے اسی دن اسلام قبول کرنے کی توفیق دے دیتا تو میں تیسرا مسلمان ہوتا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس رض کی مرویات، باب حضرت عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1692 ترجمہ حضرت عباس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کی طرف سے کچھ باتیں معلوم ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر رونق افروز ہوئے اور لوگوں سے مخاطب ہو کر پوچھا میں کون ہوں؟ لوگوں نے کہا کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں محمد بن عبداللہ بن عبداللہ مطلب ہوں۔ اللہ نے مخلوقات کو پیدا کیا اور مجھے ان میں سب سے بہتر مخلوق میں رکھا، پھر اللہ نے انہیں دو گروہوں میں تقسیم کر دی اور مجھے بہترین گروہ میں رکھا، پھر اللہ نے قبائل کو پیدا کیا اور مجھے بہترین قبیلہ میں رکھا، پھر اللہ نے رہائشیں مقرر کیں اور مجھے سب سے بہترین رہائش میں رکھا، اس لیے میں رہائش کے اعتبار سے بھی تم سب سے بہتر ہوں اور اپنی ذات کے اعتبار سے بھی تم سب سے بہتر ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس رض کی مرویات، باب حضرت عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1693 ترجمہ ایک مرتبہ حضرت عباس نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ،
آپ کے چچا خواجہ ابو طالب آپ کا بہت دفاع کیا کرتے تھے، آپ کی وجہ سے انہیں کیا فائدہ ہوا۔ فرمایا وہ جہنم کے اوپر والے حصے میں ہی، اگر میں نہ ہوتا تو وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عباس رض کی مرویات، باب حضرت عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1694۔ ترجمہ: عبید اللہ بن عباس سے مروی ہے کہ حضرت عباس کا ایک پرنالہ تھا جو حضرت عمر کے راستے میں آتا تھا۔ ایک مرتبہ حضرت عمر نے جمعہ کے دن نئے کپڑے پہنے، اسی دن حضرت عباس کے یہاں 2 چوزے ذبح ہوئے تھے۔ جب حضرت عمر اس پرنالہ کے قریب پہنچے تو اس میں چوزوں کا خون ملا پانی بہنے لگا، وہ پانی حضرت عمر پر گرا اور اس میں چوزوں کا خون بھی تھا۔ حضرت عمر نے اس پرنالے کو وہاں سے ہٹا دینے کا حکم دیا اور گھر واپس جا کر وہ کپڑے اتار کر دوسرے کپڑے پہنے اور آ کر لوگوں کو نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد ان کے پاس حضرت عباس آئے اور کہنے لگے کہ بخدا اس جگہ اس پرنالے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا تھا۔ حضرت عمر نے یہ سن کر فرمایا میں آپ کو قسم دیتا ہوں کہ آپ میری کمر پر کھڑے ہو کر اسے وہیں لگا دیجئے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے لگایا تھا۔ چنانچہ حضرت عباس نے وہ پرنالہ اسی طرح دوبارہ لگا دیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، باب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1695۔ ترجمہ: حضرت فضل بن عباس سے مروی ہے کہ وہ مزدلفہ سے واپسی پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر پیچھے سوار تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمرہ عقبہ کی رمی تک تلبیہ کہتے رہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، باب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1696۔ ترجمہ: حضرت فضل بن عباس سے مروی ہے کہ وہ مزدلفہ سے واپسی پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمرہ عقبہ کی رمی تک تلبیہ کہا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، باب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1697۔ ترجمہ: حضرت فضل سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمرہ عقبہ کی رمی تک مسلسل تلبیہ کہا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، باب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1698۔ ترجمہ: حضرت فضل بن عباس سے مروی ہے کہ عرفہ کی رات گزارنے کے بعد جب صبح کے وقت ہم نے وادی مزدلفہ کو چھوڑا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا اطمینان اور سکون اختیار کرو۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری کو تیز چلنے سے روک رہے تھے، یہاں تک کہ وادی محصر سے اتر کر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم منی میں داخل ہوئے تو فرمایا ٹھیکری کی کنکریاں لے لو تاکہ رمی جمیرات کی جا سکے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے اس طرح اشارہ کرنے لگے جس طرح انسان کنکری پھینکتے وقت کرتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، باب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1699۔ ترجمہ: حضرت فضل بن عباس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے اندر کھڑے ہوئے اور تسبیح و تکبیر کہی، اللہ سے دعا کی اور استغفار کیا، لیکن رکوع سجدہ نہیں کیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، باب حضرت فضل بن عباس رض کی مرویات، حدیث نمبر 1700۔ ترجمہ: حضرت فضل بن عباس جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ردیف تھے سے مروی ہے کہ عرفہ کی رات گزارنے کے بعد جب صبح کے وقت ہم نے وادی مزدلفہ کو چھوڑا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا اطمینان اور سکون اختیار کرو۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری کو تیز چلنے سے روک رہے تھے، یہاں تک کہ وادی محصر سے اتر کر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم منی میں داخل ہوئے تو فرمایا ٹھیکری کی کنکریاں لے لو تاکہ رمی جمیرات کی جا سکے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے اس طرح اشارہ کرنے لگے جس طرح انسان کنکری پھینکتے وقت کرتا ہے۔